बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे अगेन, आपने देखा होगा कि मेरी बहुत सी वीडियोस ऐसी होती हैं जिनके अंदर मैं अपना ज़ाती एक्सपीरियंस, क्योंकि देखिए एनीबडी वेदर कोई डॉक्टर हो या ना हो, उसको भी तो छोटी मोटी तकलीफ़ें, बीमारियां, दर्दें हो सकती हैं। और फिर जब हमारी उम्र में आपकी उम्र ज़्यादा हो जाती है तो फिर आपको ये चीज़ें चलती रहती हैं। मुझे कुछ दिन पहले, कोई 7-8 दिन पहले, बड़ा सीवियर किस्म का गर्दन में दर्द हुआ। इतना शदीद गर्दन में दर्द था। और व्हेन आई डिस्कस, मैं अपने घर में, मेरी बीवी ने कहा कि भाई क्यों इतना दर्द हो रहा है, तो तुम इसके क्या MRI कराओ, टेस्ट करवाओ। तो ज़ाहिर है वो सारी चीज़ें थी। तो एक ख़्याल आया थोड़ी देर के लिए मेरे दिल में कि लोग आते हैं मेरे पास गर्दन में दर्द के लिए, तो अगर मैं अपनी गर्दन ठीक नहीं कर सकूँगा तो मैं बड़ा एक एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाऊँगा कि देन आई हैव नो राइट कि मैं लोगों की गर्दन का इलाज करूँ, अपनी का तो मैं कर नहीं सकता। अच्छा, पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि वो दर्द कैसा था, फिर मैं आपको बताता हूँ उसकी वजह क्या थी, और फिर मैं आपको बताता हूँ उसका इलाज मैंने कैसे किया और वो ठीक कैसे हुआ। अब ये डॉक्टरी तो है ही है, विद पर्सनल एक्सपीरियंस ऑल्सो। मेरा जो दर्द था वो इस जगह पे शुरू होता था और यहाँ आता था, और फिर ये मेरी बाजू सुन्न होती थी यहाँ तक, और ये इतना शदीद था। और सुबह जब मैं सो के उठता था कि मुझे समझ नहीं आती थी, कभी मैं यूँ होता था, कभी मैं यूँ होता था। ज़ाहिर है जब पहले दिन मुझे दर्द हुआ तो मैंने मेडिसिन ली, फिर मैंने मेडिसिन थोड़ी सी बढ़ाई, फिर मैंने लोकल एरिया को देखा टेंडरनेस कहाँ पर है, तो मुझे पता लगा कि टेंडरनेस मेरी जहाँ पे गर्दन और कंधा मिल रहा होता है, यहाँ पे टेंडरनेस है। फिर मैंने देखा कि किस मूवमेंट में दर्द ज़्यादा होती है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद फिर मैंने एक्सरे करवाया एंड MRI करवाया, और मुझे पता लगा कि मेरी एक डिस्क जो C5 और C6 है वहाँ पे प्रोलैप्स कर गई है। प्रोलैप्स कर गई मतलब वहाँ पे वो थोड़ी सी आगे को आ गई है। अच्छा, अब 5-6 पे अगर आई है तो ये जो एरिया होता है ये 5-6 का ही होता है। तो इस पे जब प्रेशर पड़ेगा तो आपकी गर्दन का जो दर्द है वो यहाँ से होता हुआ आपके बाजू तक भी जाएगा, बाजू आपकी थोड़ी सी सुन्न भी होगी। अगर ये शदीद बढ़ जाए तो फिर हाथ में बाकी नर्व्स भी इन्वॉल्व हो जाएं तो आपके कमज़ोरी भी आ सकती है। मतलब उसको जांचने का तरीका ये, आप चुटकी बजा के देखें ये काम कर रहा है, आप बाजू ऊपर लेके जाएं, ठीक है, आप बाजू को ज़ोर लगा के देख लें। मतलब इससे आपको अंदाज़ा होता है कि वीकनेस नहीं है, सिर्फ पेन है। अब जब ये पेन हो गया तो दवाई तो हो गई, आपने देनी है, लेकिन वो जगह जहाँ पे वो डिस्क प्रोलैप्स की है वो बातों से तो नहीं जाएगी, यू हैव टू डू समथिंग। अब ज़हन में आप ये रखें कि जब इस किस्म की एक्यूट सिचुएशन आती है तो ये एक्यूट इन्फ्लेमेशन है। तो जब एक्यूट इन्फ्लेमेशन हो तो उसके 3 उसूल याद रखिएगा, और वही आपने करने हैं अगर अल्लाह ना करे ऐसा हो तो। पहला उसूल ये है कि उस इन्फ्लेमेशन को गर्म टकोर नहीं करनी। मैंने बर्फ़ की जो आइस पैक्स होते हैं उनको इस जगह पे, इस जगह पे, इस जगह पे दिन में 3 टाइम्स अ डे 5-5 मिनट के लिए रखना शुरू किया। दैट्स नंबर 1। नंबर 2, मैंने, और बाज़ औक़ात मैं रिकमेंड भी करता हूँ, हालांकि मैंने स्टीरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी भी ली और दूसरी एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिसिन भी ली, बिकॉज़ मैं चाहता था, और मैं रिकमेंड भी ये करता हूँ कि एक तो ये पेन इतना शदीद होता है कि आप बर्दाश्त नहीं कर सकते, और दूसरा इसको जल्दी ख़त्म होना चाहिए। तो दूसरा ये काम किया। तीसरा काम मैंने ये किया, और जो सबको करना चाहिए, आप एंगल ढूंढें कि किस एंगल के अंदर आपकी जो नर्व है जिस पे डिस्क प्रोलैप्स कर रही है या एंट्रैप कर रही है या पिंच कर रही है, उसको रिलैक्स कैसे करना है। अब आप देखिए, अगर मेरी ये साइड इन्वॉल्व है तो मेरी गर्दन की ये जो मूवमेंट है, ये मूवमेंट इसको रिलैक्स करेगी। अब मैं रात को अगर सोऊंगा तो मुझे इतना मोटा तकिया लेना चाहिए, जो तकिया यहाँ से, यानी डबल से भी बड़ा तकिया।
اب یہاں پہ غلطی ہم کر جاتے ہیں بعض اوقات، کیونکہ ہمیں ایک عام کانسیپٹ ہے کہ نہیں گردن میں درد ہو تو چھوٹا تکیہ ہی لینا ہے. تو سونا جب آپ نے اس سائڈ کے اوپر ہے، یعنی یوں اگر آپ نے سونا ہے تو موٹا تکیہ ہو تاکہ آپ کی جو گردن ہے وہ یوں رہنی چاہیے. اچھا، اسی طرح شولڈر آپ کا یوں رہنا چاہیے، یعنی یہ جتنا اپارٹ ہوگا اس کے اوپر پریشر کم پڑ رہا ہوگا. اگر آپ نے اس سائڈ پہ سونا ہے کروٹ لے کے تو تکیہ چھوٹا رکھنا ہے آپ نے، یا سلوپنگ تکیہ رکھنا ہے تاکہ آپ کی گردن اگر ادھر آپ سو رہے ہیں تو یوں ہونی چاہیے. یوں بھی ہوگی تو اس کو ریلیکسیشن مل جائیں گے. دیٹس نمبر 1 پوسچر. نمبر 2، اس کے اندر آپ کو کوشش کرنی ہے کہ پیچھے والی جو ایکسرسائز ہے، یعنی گردن کو پیچھے زیادہ نہیں لے کے جانا. اس کو ہم ہائپر ایکسٹینشن کہتے ہیں. ہائپر ایکسٹینشن میں جو آپ کے، یہ دیکھیے اگر آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ وینز نہیں ہیں، یہ نروز ہیں. تو جب آپ ہائپر ایکسٹینشن میں جاتے ہیں تو ان پہ پریشر زیادہ پڑ جاتا ہے، لہذا آپ کو گردن بہت پیچھے نہیں کرنی. اور جو نیک کی پوزیشن ہے آپ اس کو بہت زیادہ ڈاؤن بھی نہیں کرنی، لیکن اگر اس کو آپ یوں کریں گے تھوڑا سا باہر نکالیں گے یہ، اینڈ ہولڈ اٹ دیئر فار لٹل وائل، اور پھر آپ نارمل لے آئیں، پھر آپ اس کو سامنے لے کر آئیں. اور اگر سائڈوں میں جانا ہے تو اس سائڈ پہ لے کے جائیں. تو اس جگہ کو اگر 6-7 دن تک آپ آئسنگ کریں، میڈیکیشن لیں، اور ان سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ جو پوزیشن ہے دیکھیں نا، اس کے اندر موومنٹ ہوتی ہے. یہ میں نے گردن کا نہیں دکھایا، یہ کمر کا ہے. کمر میں بھی یہی ساری چیزیں اسی طرح ہوں گی. یو ہیو ٹو بی کیئرفل. جن لوگوں کو کمر کے اندر بھی درد ہو اور وہ ٹانگ میں درد آ رہی ہو، وہ بھی ایک ایکسرسائز بتائی جاتی ہے کہ آپ جب الٹا لیٹتے ہو تو آپ خود کو یوں کرو. یہ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس سے جو ورٹیبرا جہاں سے نس گزر رہی ہوتی ہے، یہ ورٹیبراز کی جو سوراخ ہیں انٹرورٹیبرل فورامنا، یہ تنگ ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں کرنے سے جو گردن کا پین ہے، اٹ ٹک می، آئی تھنک آئی واز ورڈ، کیونکہ اگر یہ ٹھیک نہ ہوتا تو آئی وڈ ہیو ٹو گو فار سرجری. کیونکہ وہ ڈسک کو مذاق تو نہیں ہے نا، پھر آپ کو اس کو نکالنا پڑتا ہے، سرجری کروانی پڑتی ہے. تو آئی ٹک اے ٹرائل، اور بہت سے پیشنٹس کو بھی میں ٹرائل دیتا ہوں، اور اب تھوڑی بہت دن لگتے ہیں، لیکن اٹ از ناؤ آلموسٹ 90% اوکے. اب اگر میں موومنٹ کرتا ہوں تو میری تھوڑا سا اس سائڈ پہ جانے میں ہوئی ہے. یہ ابھی بھی میں اوائڈ کروں گا، یہ نہیں کروں گا موومنٹ، اس سائڈ پہ میں کروں گا. اور تو میرا کہنے کا صرف مطلب یہ تھا آپ کو کہ بہت ساری جو ہماری مسکیلو اسکلیٹل پرابلمس ہوتی ہیں اسکیلیٹن کی، ان کے اندر ہمارا پوسچر، ہماری پوزیشن، یہ بڑی اور جو اینگل آپ کو کمفرٹ دے رہا ہوتا ہے اس میں رہنا ہے آپ نے. اور ان چیزوں کا اگر آپ خیال رکھیں تو پھر آپ ایک خواہ مخواہ بے وجہ کی سرجری سے بچ سکتے ہیں آپ. لیکن اگر آپ کو لگے نہیں فرق پڑ رہا، اور پھر ڈاکٹر آپ کو بہت سے اور بھی ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں. MRI کرنے کے بعد پھر آپ NCS الیکٹرومایوگرافی کرواتے ہیں. اینڈ اگر خدا نہ خواستہ ویکنیس بھی آنی شروع ہو جاتی ہے تو دین اٹ از امپورٹنٹ، مینڈیٹری ہو جاتی ہے سرجری. لیکن درد کی حد تک یہ کام اگر آپ کریں تو فائدہ پہنچ سکتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو.